ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने वक्फ तरमीमी बिल के खिलाफ किया बड़ा ऐलान। बोर्ड ने ऐलान किया कि इस बिल के खिलाफ 10 मार्च को दिल्ली के जंतर मंतर पर एक बड़ा मुजाहिरा किया जाएगा। इस मुजाहिरे के जरिए मरकज़ी हुकूमत पर दबाव डालने की कोशिश की जाएगी ताकि इस बिल को वापस लिया जाए। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने अपोजिशन जमातों और सिविल सोसाइटी से भी इस एहतजाज में शामिल होने की अपील की है। रिपोर्ट के मुताबिक बोर्ड के तर्जुमान और इस एहतजाज के ऑर्गेनाइजर डॉक्टर सैयद कासिम रसूल इलियास ने कहा कि मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड मुख्तलिफ मुस्लिम तंजीमों और मुस्लिम कम्युनिटी ने कई मौक़े पर मरकज़ी हुकूमत और मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी के सामने अपना एहतजाज दर्ज कराया। उन्होंने कहा कि हुकूमत की तरफ से पेश किया गया ये वक्फ तरमीमी बिल वक्फ इमलाक को हथियाने और तबाह करने की एक साजिश है जिसे फौरी तौर पर वापस लिया जाए। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया है कि ये बिल अक़लियतों की मजहबी और समाजी ख़ुसूसियात को कमज़ोर करने के मकसद से लाया गया है। तेलंगाना बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट ने सालाना इम्तिहानात के दौरान सख्त इक़दामात का ऐलान करते हुए इम्तिहानी मराकज़ के दरवाजे इम्तिहान से 15 मिनट पहले बंद करने का फैसला किया। सुबह 8:45 बजे के बाद किसी भी तालिब इल्म को इम्तिहानी मरकज़ में दाखिले की इजाज़त नहीं दी जाएगी। ये पहला मौका है कि इंटरमीडिएट इम्तिहानात में तलबा को सुबह 8:30 बजे तक इम्तिहानी हॉल में मौजूद रहने की सख्त हिदायत दी गई है। इससे कबल कुछ मिनट की ताख़ीर पर नरमी दी जाती थी, लेकिन साल 2024 में आदिलाबाद ज़िले में एक तालिब इल्म की खुदकुशी के बाद हुकूमत ने 5 मिनट की रियायत दी थी। ताहम इस बार हुकूमत ने सख्त रवैया इख्तियार करते हुए इम्तिहान से 15 मिनट पहले दरवाजे बंद करने का उसूल नाफिज कर दिया है। वादे है कि तेलंगाना में 5 मार्च से 25 मार्च तक इंटरमीडिएट इम्तिहानात मुनक्किद होने वाले हैं। हैदराबाद के अंबरपेट गोलनाका इलाके में गैर मुल्की लड़कियों के जरिए जिस्म फरोशी करवाने वाले एक गिरोह का पुलिस ने पर्दाफाश किया। अंबरपेट पुलिस ने इस कार्रवाई के दौरान जिस्म फरोशी करवाने वाले दलाल और एक गाहक को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस के मुताबिक गोलनाका के करीब वाक़े एक घर में गैर कानूनी तौर पर जिस्म फरोशी का अड्डा चलाने की इत्तला मिली थी, जिस पर पुलिस ने कार्रवाई करते हुए यहाँ छापा मारा और 30 साल ऑर्गेनाइजर और एक शख्स बारेड्डी को गिरफ्तार कर लिया। इस कार्रवाई के दौरान पुलिस ने युगांडा की 4 नौजवान लड़कियों और कीनिया की एक लड़की को भी आज़ाद करवा लिया और उन्हें रेस्क्यू होम मुंतकिल कर दिया। पुलिस ने इस ताल्लुक से मुकदमा दर्ज कर लिया और तहकीकात का आगाज़ कर दिया। गिरफ्तार मुंतज़िमीन त्रिमूर्ति बावर्ची की शनाख्त लाइबेरिया के बाशिंदे के तौर पर हुई है। वो लाइबेरिया से हैदराबाद आया था और यहाँ डिग्री की तालीम हासिल कर रहा था। ताहम पुलिस ने उसे जिस्म फरोशी के कारोबार में मुलव्विस पाया। पुलिस हुक्काम का कहना है कि इस कार्रवाई के बाद मज़ीद तहकीकात जारी है और इससे गैर कानूनी सरगर्मियों में मुलव्विस दीगर अफराद को भी गिरफ्तार करने के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं। चार रुकनी गैंग ने सिर्फ 4 मिनट में एटीएम से 30 लाख रुपए लूट कर हो गए फरार। इतलात के मुताबिक ये वाक़या महेश्वरम के रेवला गांव में वाक़े SBI ATM में हफ्ता और इतवार की दरमियानी रात तकरीबन 2 बजे पेश आया। CCTV फुटेज में 4 अफराद को ATM सेंटर के करीब आते हुए देखा गया। ये सारिक कार से उतरे और ATM सेंटर के अहाते में दाखिल हुए और वहां पर मौजूद एक CCTV कैमरे पर हुस्नो स्प्रे का छिड़काव किया ताकि उनकी ये हरकत कैमरे में कैद ना हो। ताहम ATM सेंटर में मौजूद एक और कैमरे में उनकी ये वारदात कैद हो गई, जिसमें देखा जा सकता है कि सारिकों ने सिर्फ चंद मिनटों में ही गैस कटर की मदद से मशीन को खोला और उसमें मौजूद नकदी रकम को लेकर कामयाबी के साथ फरार हो गए। इत्तला मिलते ही मुकामी पुलिस ने जाए वाक़े पर पहुंचकर हालात का जायजा लिया और CCTV फुटेज की मदद से सारिकों की शुरू कर दी तलाश। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी बिलाखिर SLBC टनल के मकाम पर पहुंचने वाले हैं। श्री सालम के बाएं किनारे के नहर के टनल में हादसा पेश आने के 9 दिन बाद वो जाए हादसे का मुआयना करेंगे। इतवार की शाम 5 बजे वो टनल के मकाम पर पहुंचकर रेस्क्यू ऑपरेशन का जायजा लेंगे। वादे रहे कि SLBC टनल का हादसा मुल्क भर में एक सनसनीखेज मामला बन चुका है। ताहम उनका इतवार को वनापर्ती जिले का भी दौरा मुतवक्के है, जहाँ वो मुख्तलिफ तरक्याती मनसूबों का इफ्तिताह करेंगे और पार्टी रहनुमाओं से मुलाकात करेंगे। रियासत तेलंगाना मेडचल मलकाजगिरी ज़िले के पेट बशीराबाद पुलिस स्टेशन हदूद से एक शादीशुदा खातून अपने शोहर और 2 बच्चों को छोड़कर आशिक के साथ हो गई फरार, जिसकी उससे सोशल मीडिया के जरिए मुलाकात हुई थी।
یہ واقعہ گزشتہ 5 تاریخ کو پیش آیا، جس کا تاخیر سے انکشاف ہوا۔ سکنیا نامی 35 سالہ خاتون کی شادی جیراج سے چند سال قبل ہوئی تھی۔ اس جوڑے کو 2 بچے بتائے گئے ہیں۔ خاتون کی سوشل میڈیا پر گوپال نامی 22 سالہ نوجوان سے دوستی ہوئی اور یہ دوستی محبت میں تبدیل ہو گئی۔ ان دونوں نے بھاگ جانے کا فیصلہ کیا۔ جب جیراج کو پتہ چلا کہ اس کی بیوی اور اس کا عاشق بائک پر فرار ہو رہے ہیں تو اس نے ان کا تعاقب کیا اور میرچل آکسیجن پارک کے قریب دونوں کو پکڑ لیا۔ گوپی اور سکنیا نے بائک چھوڑ دی اور نیشنل ہائی وے سے گزرنے والی بس میں سوار ہو کر فرار ہو گئے۔ جیراج نے پولیس اسٹیشن میں اس بات کی شکایت درج کروائی، جس کے بعد پولیس نے مقدمہ درج کر لیا۔ ان دونوں کے بھاگ جانے کا منظر CCTV فوٹیج میں بھی قید ہو گیا، جو اس وقت سوشل میڈیا میں وائرل ہو گیا۔ دہلی کی نو تشکیل شدہ BJP حکومت نے ایک بڑا قدم اٹھایا ہے۔ وزیر ماحولیات منجندر سنگھ سرسا نے آج اعلان کیا ہے کہ 31 مارچ کے بعد دہلی کے پیٹرول پمپوں پر 15 سال سے زیادہ پرانی گاڑیوں کو پیٹرول اور ڈیزل فراہم نہیں کیا جائے گا۔ بتایا جا رہا ہے کہ یہ فیصلہ دہلی میں فضائی آلودگی کو کم کرنے اور صحت کے مسائل پر قابو پانے کے لیے اٹھایا گیا ہے۔ سرسا نے میٹنگ کے دوران اس بات کا اعلان کیا، جس میں آلودگی کے اثرات کو کم کرنے کے لیے مختلف پالیسیوں پر غور کیا گیا۔ انہوں نے مزید کہا کہ دہلی حکومت 31 مارچ کے بعد شہر بھر کے فلنگ اسٹیشنوں پر 15 سال سے زیادہ پرانی گاڑیوں کو ایندھن فراہم کرنا بند کر دے گی۔ حیدرآباد کے محکمہ موسمیات نے کہا ہے کہ مارچ، اپریل اور مئی کے مہینوں میں گرمی معمول سے زیادہ شدید ہوگی اور گرم ہوائیں بھی تیز چلیں گی۔ اپریل اور مئی کے دوران درجہ حرارت 44 سے 46 ڈگری سیلسیس تک پہنچ جانے کا امکان ہے۔ 1901 سے 2025 تک کے اوسطاً درجہ حرارت کا جائزہ لینے کے بعد ماہرین نے اندازہ لگایا ہے کہ اس سال گرمی کی شدت زیادہ ہوگی، خاص طور پر جنوبی اور وسطی تلنگانہ کے ساتھ ساتھ حیدرآباد کے آس پاس کے علاقوں میں درجہ حرارت معمول سے زیادہ ہونے کی توقع ہے۔ اس کے علاوہ جنوبی اور شمالی تلنگانہ میں رات کے وقت کا درجہ حرارت بھی عام درجہ حرارت سے 2 ڈگری زیادہ ہو سکتا ہے۔ موسمیاتی مرکز کے مطابق گزشتہ 125 سال کے اوسطاً حساب سے اس بار ہوا میں نمی کی مقدار بھی نمایاں طور پر کم ہو گئی ہے۔ ریاست مہاراشٹرا میں ایک بار پھر برڈ فلو کی وجہ سے مقامی افراد میں خوف و ہراس کی لہر پائی جاتی ہے۔ حالیہ واقعہ کارنجا تعلقہ کے کھیڑا گاؤں میں پیش آیا، جہاں ایک پولٹری فارم میں رکھی ہوئی تقریباً 8000 مرغیوں میں سے 6831 مرغیوں کی پراسرار حالت میں موت ہو گئی۔ اس واقعے کے بعد انتظامیہ نے چوکسی اختیار کی ہے اور فوری طور پر تشویش کا آغاز کیا ہے۔ فوت ہونے والی مرغیوں کے سیمپل کی رپورٹ 27 فروری کو سامنے آئی، جس میں برڈ فلو کے انفیکشن کی تصدیق ہوئی۔ اس کے بعد ضلع انتظامیہ نے فوراً ہائی الرٹ جاری کر دیا اور مزید اقدامات کا آغاز کر دیا۔ کانگریس کے رکن قانون ساز کونسل جناب عامر علی خان صاحب کی نمائندگی پر حکومت نے مثبت رد عمل کا اظہار کر کے ماہ رمضان المبارک کے آغاز کے موقع پر سرکاری اردو میڈیم اسکولز کے لیے ہاف ڈے اسکول چلانے کا فیصلہ کرتے ہوئے اس سلسلے میں احکام بھی جاری کر دیے۔ پیر سے اردو میڈیم کے سرکاری اسکول صبح 8 بجے سے دوپہر 1:30 بجے تک اوقات کار میں آئندہ ماہ 1 اپریل تک خدمات انجام دیں گے۔ اردو ٹیچرز کی مختلف تنظیموں اور سرکاری اردو میڈیم اسکولز میں برسرکار اساتذہ کی نمائندگیاں وصول ہونے کے بعد جناب عامر علی خان صاحب نے اس سلسلے میں کمشنر و ڈائریکٹر اسکول ایجوکیشن کو مکتوب روانہ کرتے ہوئے سرکاری اسکولز کے اسٹاف کو رمضان المبارک کے دوران ہاف ڈے گھر جانے کی اجازت دینے کی خواہش کی تھی، جس پر حکومت نے مثبت رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے سرکاری اردو میڈیم اسکولز کے اسٹاف کو سابق کی طرح آدھے دن سے گھر جانے کی اجازت دیتی ہے تاکہ وہ عبادت بہتر طور پر انجام دے سکیں۔ BRS کے ورکنگ پریزیڈنٹ KTR نے پارٹی کیڈر کو مشورہ دیا ہے کہ وہ ضمنی انتخابات کے لیے تیار ہو جائیں۔ بہت جلد ریاست کے 10 اسمبلی حلقوں میں ضمنی انتخابات منعقد ہوں گے۔ KTR نے میڈیا سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ BRS کے 10 ارکان اسمبلی نے پارٹی سے بے وفائی کرتے ہوئے کانگریس پارٹی میں شمولیت اختیار کی ہے، جس کے خلاف BRS پارٹی قانونی کارروائی کر رہی ہے۔ انہیں سپریم کورٹ پر یقین ہے کہ وہ انحراف قانون کے تحت کارروائی کرتے ہوئے پارٹی سے بے وفائی کرنے والے 10 ارکان اسمبلی کی رکنیت ختم کر دے گی۔ KTR نے وزیر اعلیٰ پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ ان کا نظم و نسق پر کنٹرول ختم ہو گیا ہے۔ حکومت تمام شعبوں میں ناکام ہو چکی ہے۔ اپنی ناکامیوں کی پردہ پوشی کے لیے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی سابق BRS حکومت پر تنقید کرتے ہوئے اپنی ذمہ داریوں سے راہ فرار اختیار کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن ریاست کے عوام وعدوں سے انحراف کرنے والے وزیر اعلیٰ اور کانگریس حکومت کو ہرگز معاف نہیں کرے گی۔